एक फैमिली ऐसी भी है कि उनका जनाजा उठाने वाला कोई नहीं रहा, तो उसके बारे में अगर आप बता दें। यकीनन मेरी वो बहन, उसके जो अल्फाज थे जब मैंने BBC पे पढ़ा उसको, तो मैं बर्दाश्त नहीं कर पाया। तो मैं उस बहन को ये दिलासा देता हूँ कि आप तन्हा नहीं हैं, हम आपके भाई आपके साथ हैं। आपने जो ये जुमला बोला था कि हमारा घर करबला वालों के घर की तरह हो गया है कि जिनका कोई जनाजा उठाने वाला नहीं है, यकीनन हम अपने इस गम को करबला वालों के गम के साथ मुत्तसिल करेंगे तो हमारा ये कतरा जो है उस समंदर में मिलकर हमारी नजात का भी सबब बनेगा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान हुसनैन। आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान। नाजरीन, आज मैं मौजूद हूं डी चौक इस्लामाबाद में, जहां हज़ारा बरादरी जो कोयटा में 6 नौजवानों को कत्ल किया गया, उनसे ज़ार यकजहती के लिए यहां एहतजाज हो रहा है। और चलते हैं उनके पास, उनसे पूछते हैं उनके मुतालबात क्या हैं। तो आइए चलते हैं और यहाँ लोगों से बात करते हैं। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। कोयटा में हज़ारा बरादरी के जवानों को जो शहीद किया गया, उन पर जो जुल्म किया गया, उस हवाले से क्या कहते हैं? सरज़मीन पाकिस्तान पर गुज़श्ता कई सालों से जो जुल्म बर्बरियत का खेल खेला जा रहा था, उसमें थोड़ा तवक्कुफ़ हुआ, लेकिन अब दोबारा वही सूरत हाल सामने आ रही है कि दुनिया के अंदर जो नाकाम दहशतगर्द थे, जिनको शाम में शिकस्त हुई, जो इराक़ के अंदर भगौड़े बनकर वहाँ से निकाले गए, अब वो दुनिया में कि कोई ऐसा मकाम तलाश कर रहे थे कि जिसके सबब उनकी जो बची खची ज़िंदगी है, जो आखिरी सांसें हैं, वो कहीं सुकून से गुजार सकें। जब किसी जगह पे उनको पनाह नहीं मिली तो शायद उन्होंने हमारे वतन अज़ीज़ पाकिस्तान की तरफ रुख किया। और जो इदारे पाकिस्तान में नफ़ी कर रहे थे कि ये दाइश, ये तकफ़ीरी, ये गिरोह जो ज़ालिमीन का गिरोह है, ये पाकिस्तान के अंदर मौजूद नहीं है, लेकिन उन्होंने अपने परचम तले, अपने परचम को सामने रखकर, जो मेरी मालूमात है, पहले इन मज़लूमों को अगवा किया, फिर इनके हाथ पांव बांधे, और जिस पतंग से डोर आप उड़ाते हैं उसके साथ इनके गले काटे गए और बाद में छुरी चलाई गई। यानी इन्होंने इतना जुल्म किया कि आप सोच नहीं सकते। तो जो जुल्म बर्बरियत पाकिस्तान के अंदर हुई है, ये मेरी पाक धरती पे ऐसा खून नाहक बहा है कि जो काबिल मज़म्मत है, जिसकी जितनी मज़म्मत की जाए वो नाकाबिल बर्दाश्त है बल्कि ये वाक़या। लिहाजा इस ज़मन में हम उन मज़लूमों के लवाहिकीन के साथ हैं जो ये मुतालबात कर रहे हैं। हमारा यहाँ पे बैठने का मकसद भी सिर्फ इसी एजेंडे के तहत है, जो 1 पॉइंट एजेंडा है कि जो मुतालबात उन मज़लूमों के लवाहिकीन के हैं, हुकूमत वक्त फिल फौर उनको पूरा करें। ये जो जुल्म हुआ है, ये ना सिर्फ एक तबके पे बल्कि एक इंसानियत पे, मुसलमानियत पे ये जुल्म हुआ है, तो इसके बारे में क्या कहते हैं? देखें, जुल्म होता है, वो ठीक है, हम मज़हब के एतबार से एक ख़ास मसलक से ताल्लुक़ रखते होंगे, लेकिन हम पाकिस्तान के बासी हैं, पाकिस्तान के शहरी हैं। जो हकूक़ पाकिस्तान में इस्लामाबाद में बसने वाले शख्स के लिए हैं, वही पाकिस्तान के बाकी ख़ित्तों में रहने वाले पाकिस्तानियों के लिए हैं। तो जो भी जुल्म है वो जुल्म है। अब जुल्म का जो साथ देगा हम उसकी मज़म्मत करेंगे, जो उसकी मुखालफत करेगा हम उसका साथ देंगे। और हम इस वक्त जो अपील कर रहे हैं यहाँ पे बैठ के, वो भी यही है कि आप ज़ालिमीन से नफ़रत का इजहार करें और मज़लूमों के हामी बनकर उनकी हाँ में हाँ मिलाएँ और ज़ालिमीन को कैफरे किरदार तक पहुँचाएँ। एक फैमिली ऐसी भी है कि उनका जनाजा उठाने वाला कोई नहीं रहा, तो उसके बारे में अगर आप बता दें। यकीनन मेरी वो बहन, उसके जो अल्फाज थे जब मैंने BBC पे पढ़ा उसको, तो मैं बर्दाश्त नहीं कर पाया। तो मैं उस बहन को ये दिलासा देता हूँ कि आप तन्हा नहीं हैं, हम आपके भाई आपके साथ हैं। आपने जो ये जुमला बोला था कि हमारा घर करबला वालों के घर की तरह हो गया है कि जिनका कोई जनाजा उठाने वाला नहीं है,
یقیناً ہم اپنے اس غم کو کربلا والوں کے غم کے ساتھ متصل کریں گے تو ہمارا یہ قطرہ جو ہے اس سمندر میں مل کر ہماری نجات کا بھی سبب بنے گا۔ وعلیکم السلام۔ کوئٹہ میں ہزارہ برادری کے جو جوانوں کو شہید کیا گیا، ان پہ ظلم کیا گیا، اس حوالے سے کیا کہتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بہت ہی افسوس کا مقام ہے۔ یقیناً کوئٹہ میں ایک انسانیت سوز اور ایک دلخراش جو واقعہ پیش آیا ہے شیعہ کمیونٹی، ہزارہ کمیونٹی کے ساتھ۔ انسان ہونے کے ناطے تمام لوگوں کا دل جو ہے اس سے پریشان ہے، غمگین ہے، سوگوار ہے، پورے ملت پاکستان سوگوار ہے۔ یقیناً ظلم کی انتہا ہے، اور کچھ مزدوروں کو، غریبوں کو اس طریقے سے ذبح کرنا، اور ذبح کرنے کے بعد بھی ان کی تسلی تشفی نہ ہو اور ان کی لاشوں کے ساتھ بے حرمتی کی جائے، ان کے چہرے کو مسخ کی جائے، ایک بہت ہی عجیب سانحہ ہے، ایک دلسوز سانحہ ہے۔ اور خصوصاً وہاں مزدوروں کے گھر میں بھی کوئی وہ چیزیں بھی نہیں ہوتی ہے۔ اور یقیناً ہمارے دلوں کو جگانے کے لیے ہمیں ہوشیاری دلانے کے لیے وہاں کے جو بہنوں کی فریاد ہے، جو بیٹیوں کی فریاد ہے، جو بیواؤں کی فریاد ہے، یہی کافی ہے ہمارے گھروں سے نکلنے کے لیے، مظلوموں کی حمایت کے لیے۔ آیا یہ آواز وزیر اعظم تک نہیں پہنچی ہے کیا وزیر اعظم کا بھی کوئی دل نہیں ہے؟ کیا پاکستان کے جو حکمران طبقہ ہے، جو پاکستان کے جو ایجنسیز ہیں، ادارے ہیں، کیا وہ انسان نہیں ہے؟ اس دلسوز واقعے کے بعد گھروں میں رہنا اور وہاں پہ ان کو تسلی کے لیے نہ جانا، یقیناً یہ زیر سوال ہے۔ خصوصاً وہاں پہ آپ نے سنا سوشل میڈیا پر بھی اور اخباروں میں بھی، ایک بہن ہے جو یہ کہتی ہے کہ میرے گھر میں 5 افراد تھے، مرد، اب ان کے بعد ان کو لاشوں کو اٹھانے والا بھی کوئی مرد ابھی باقی نہیں رہا ہے۔ یقیناً وزیر اعظم کو ان کے گھر میں ان کے باپ بن کے وہاں پہ جانا چاہیے، بھائی بن کے وہاں پہ جانا چاہیے ان کے لاشوں کو اٹھانے کے لیے۔ ابھی تک لاشیں وہاں پہ پڑی ہوئی ہے، ابھی تک لاشوں کے ارد گرد خواتین اور مرد بیٹھے ہوئے گریہ کر رہے ہیں۔ اگر انسان ہے، اگر انصاف پسند ہے تو ملک کا ہر طبقہ، خصوصاً وزیر اعظم کو فوری طور پر وہاں پہنچنا چاہیے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ مظلوموں کی فریاد عرش تک پہنچ جائے، کہیں ایسا نہ ہو کہ ان یتیموں کی فریاد، ان بہنوں کی فریاد عرش تک پہنچ جائے اور پاکستان کے غیور عوام گھروں سے نکلنے پہ مجبور ہو جائیں۔ پاکستانی مخالف جو قوتیں ہیں جو پاکستان میں انتشار پھیلانا چاہتے ہیں، انہیں کیا پیغام دینا چاہیے؟ یقیناً اس میں بیرونی ہاتھ بھی ہے، ہندوستان کے ہاتھ، امریکہ، اسرائیل کے ہاتھ یقیناً ہے، لیکن ان کا مقابلہ نہتے عوام نہیں کر سکتے۔ ان کا مقابلہ کرنا، ایک تو مظلوموں کی حمایت ہی ان سے مقابلہ ہے، ان کے جا کے ان کے سر پہ شفقت کے ہاتھ پھیرنا ہی دشمن کو مایوس کرنے کے لیے کافی ہے۔ دوسرا، تمام ایجنسیز کو، خود عوام کو ہوشیار رہنا چاہیے۔ پاکستان میں جو کھینچا تانی ہو رہی ہے، سیاست بازیاں ہو رہی ہے، ان کو چھوڑ کر پاکستان کو بچانے، ملک کو بچانے، غریب عوام کو بچانے کے لیے سب کو ایک ہو کر ایک پیش پہ آ کے دشمنوں سے، خصوصاً داعش، یہ داعش تو درندہ ہے، یہ درندہ ہے۔ ان کی نظر میں نہ کوئی شیعہ ہے، نہ کوئی سنی ہے، نہ کوئی بلوچ ہے، نہ کوئی ہزارہ ہے، نہ کوئی پنجابی ہے۔ ان کے سامنے جو بھی آتے ہیں وہ اسی طریقے سے زندہ زندہ جلا دیتے ہیں، زندہ زندہ ذبح کر لیتے ہیں، زندہ زندہ ان کو جناب علی مسخ کر دیتے ہیں۔ یہ درندگی ہے۔ یقیناً انسان جس کے دل میں انسانیت ہے اور انسان کا دل جس کے سینے میں ہے، ان کے مقابلے کے لیے اٹھنا چاہیے۔ اور پہلا یہ جو واقعہ ہوا ہے، اسی ایک واقعے کے بعد اگر ان کو سرنگون نہیں کیا گیا، اگر ان سے مقابلہ نہیں کیا گیا، ان کو ختم نہیں کیا گیا، تو یقیناً بعد میں ان سے مقابلہ کرنا مشکل ہو جائے گا۔ لہٰذا ریکویسٹ یہی ہے کہ حکمران اور فوج بھی اپنا حصہ ڈالیں اس میں، بلکہ ان کا حق بنتا ہے کہ وہ آگے بڑھیں۔ ان کے جو ٹریننگ سینٹر ہے، جو دہشت گردی ہے، ان کو معاف کرنے کے بجائے ان کو سائڈ پہ لگا لیں اور ان سے انتقام لیا جائے۔
بہت شکریہ.